अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम बात करेंगे एनालिसिस विद एजाज महर में फ़ौजी जो रिटायर्ड हैं उनके पेंशन के हवाले से, जिसमें अरबों रुपए के करप्शन हो रही है, घपला हो रहा है, जिसको पोस्ट ऑफिस ने जो है वो पॉइंट आउट किया है। ये भी कोरोना वायरस की वजह से अब ये जब सारा सिलसिला मुल्क में बंद हुआ तो रिटायर्ड फ़ौजियों के जो पेंशन के पैसे हैं वो डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए पोस्ट ऑफिस को कहा गया कि वो जाके घर घर उनको पहुंचाएं। जब रिकॉर्ड की छानबीन की गई तो उस दौरान ये पता लगा कि तकरीबन 4 लाख के करीब ऐसे फ़ौजी हैं जो घोस्ट फ़ौजी हैं, जो भूत फ़ौजी जिनको कहा जाए, कि वो और अपनी जो है पेंशन लेते रहे। तो अब तक जो है जिस तरह पोस्ट ऑफिस वालों ने बताया है कि उनके नाम भी हैं, उनका पता मौजूद है, मौजूदा पता और मुस्तकिल पता, टेलीफोन नंबर्स भी हैं, लेकिन उस सब चीज़ों की जो छानबीन की गई, जब उनसे राब्ते की कोशिश की गई तो वो जो है उनका कोई पता नहीं चला। तो अब पोस्ट ऑफिस वालों ने जो है मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के सेक्रेटरी की हिदायत पे इस सारे मामले को कंप्यूटराइज किया जा रहा है और 20 मई की डेडलाइन दी गई है। 6 सफ़ात पर मुश्तमिल एक लेटर जो है वो पोस्ट ऑफिस ने जारी किया है, जिसको जो है वो ख्वाजा इमरान रज़ा हैं डिप्टी डायरेक्टर, उनके दस्तखत से ये लेटर जारी हुआ है, जिसकी कापी हम आपको स्क्रीन पे दिखाते रहेंगे, आप देख भी सकते हैं उसमें। तो उसमें उन्होंने एक तो ये बताया है कि जो कैटेगरीज़ हैं वो इतनी कंफ्यूजिंग कैटेगरीज बनाई हुई हैं कि जी ये शहर के अंदर है, शहर से बाहर है, मुल्क के अंदर है, मुल्क से बाहर है, मर गया है या ब्लॉक है, क्या है। 12 के करीब जो है वो कैटेगरीज हैं, जिसकी वजह से जो है उनका कहना है कि नामों को आगे पीछे करके ड्यूअल एंट्रीज भी की गई हैं। जो है वो उसमें पोस्ट ऑफिस के पास जो रिकॉर्ड है या जो सर्कल्स में उनका रिकॉर्ड है वो कोई आपस में रिकॉर्ड मैच नहीं करता। और जो बिलखुसूस मिलिट्री अकाउंट्स है, मिलिट्री अकाउंट्स के पास भी जो है वो उनके पास जो रिकॉर्ड है वो भी ठीक नहीं है। 2015 का जो मैनुअल रिकॉर्ड था उसके मुताबिक पाकिस्तान में 11,35,376 रिटायर्ड फ़ौजी थे जिनको पेंशन पे की गई। लेकिन अब जब ये छानबीन हुई है तो उसमें तकरीबन जो है वो मुख्तलिफ टेबल जो उन्होंने इस लेटर में मेंशन किए हैं, एक जगह पे उन्होंने बताया कि 4 लाख करीब जो है वो जो तकरीबन 3,99,029 की फ़िगर उन्होंने कोट की है कि ये जो तादाद है ये घोस्ट पेंशनर्स की है। जबकि उन्होंने अपनी जो एक इन्होंने फॉर्म भेजा था जो मिलिट्री अकाउंट्स वालों ने 2016 में, ताकि उस रिकॉर्ड को जो है कंप्यूटराइज किया जा सके। इस फॉर्म को पेंशन डेटा वैलिडेशन फॉर्म कहते हैं और शॉर्टकट में इसको PDVF बोला जाता है। तो ये जो फॉर्म था ये 4 साल में जो है ये एक्सरसाइज पूरी नहीं कर सके और इसमें बहुत सारे फ़र्क जो है वो सामने आया है। कंट्रोलर मिलिट्री अकाउंट्स वालों ने जो फॉर्म भेजा, जब ये पुर करवाए गए तो पुर भी 11,35,376 लोगों ने किया, लेकिन जब इसकी वेरिफिकेशन की गई तो जो CMA है लाहौर, उन्होंने 7,68,588 जो रिटायर्ड फ़ौजी हैं उनकी वेरिफिकेशन एक्सेप्ट की है और बाकी लोगों की वेरिफिकेशन उन्होंने एक्सेप्ट नहीं की। तो उस लिहाज से ये तादाद तकरीबन 4,48,868 के करीब बनती है। लेकिन ये जिनको इनवैलिडेटेड जो है पेंशनर कहा जा रहा है, तो इसमें एक जगह पे 3,99,000 का फिगर कोट किया गया है, दूसरी जगह पे 4,48,000 का फिगर आ रहा है और एक जगह पे 3,66,788 का फिगर भी आ रहा है जो ये इनवैलिडेट किस्म के पेंशनर हैं। तो ये बरसों से जो है वो इसमें घपला चला आ रहा था। तो पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस डिपार्टमेंट जो है इन्होंने अपने लेटर में मेंशन किया है कि अक्टूबर 2019 में जो पेंशन पे की गई वो 8,50,453 जो रिटायर्ड फ़ौजी हैं उनको पे की गई और रकम ये बनती है 16,35,32,77,657 रुपये। जबकि दिसंबर 2019 में एक तो तादाद भी इन फ़ौजियों की कम हो गई बावजूद वैलिडेशन के, और जो दिसंबर में पेमेंट हुई वो 8,29,139 रिटायर्ड फ़ौजियों को पेमेंट हुई है। ये जो रकम है वो 14 अरब 80 करोड़ से ज़ायद है।
تو صرف ہر مہینے میں ریٹائرڈ فوجیوں کی تعداد بھی مختلف ہوتی ہے، رقم بھی مختلف ہوتی ہے. تو مہینے میں اگر آپ 14 ارب 80 کروڑ دیتے ہیں، اسے اکتوبر میں جیسے ہم نے بتایا کہ 16 ارب 73 کروڑ دیے گئے، تو اس حساب سے اگر ہم پیمانہ بنائیں اس کو کہ 15 ارب کا بھی اگر اماؤنٹ دیکھی جائے ایک مہینے کی، تو یہ رقم جو ہے وہ تقریباً 160 ارب روپے سے سال میں زائد بن جاتی ہے. تو یہ رقم ایک تو فوجی بجٹ میں مینشن نہیں کی جاتی، دفاعی بجٹ کا حصہ نہیں ہوتی، اور یہ شوکت عزیز کے دور میں جنرل پرویز مشرف جب تھے تو انہوں نے دفاعی بجٹ کو کم دکھانے کے لیے یہ جو ریٹائرڈ فوجی ہیں ان کی رقم جو ہے وہ سویلین گورنمنٹ کے اخراجات میں شامل کر دی تھی. ایک طرف ہمیں بتایا جاتا ہے کہ پاکستان فوج کی آڈٹ بھی نہ کریں، ان کو پراپر طریقے سے جو ہے ان معاملات پہ بات بھی نہ کریں. ملک میں کرونا کی وجہ سے اتنی جو ہے ادھم مچا ہوا ہے اور سارا کام دھندا جو ہے وہ ٹھپ پڑا ہوا ہے. ٹیکسز کی جو ریکوری ہے اس میں بھی ظاہر ہے کہ اس کے منفی رجحان دیکھنے میں آ رہا ہے. تو ایسے ماحول میں ابھی پھر یہ خبریں بھی آئیں کہ فوج کی تنخواہ میں 20% اضافہ کیا جائے. تو ٹھیک ہے وہ اپنی جگہ پہ، لیکن بات یہ ہے کہ فوج بھی اس ملک کا ادارہ ہے دیگر اداروں کی طرح. جس طرح کوئی میڈیکل کا شعبہ ہے یا ٹیچنگ کا شعبہ ہے، اسی طرح بائی چوائس لوگ آتے ہیں، بائی ڈیفالٹ جو ہے وہ اس ادارے میں کام نہیں کرتے. تو لہٰذا جو اس ادارے کے لیے بہتری کے لیے سوچا جائے وہ ملک کے دیگر تمام سویلین اداروں کے لیے بھی مساوی بنیاد پہ سہولیات کے حوالے سے سوچا جانا چاہیے. تو اب اتنی بڑے پیمانے پہ جو کہا جا رہا ہے کہ جی فوج میں ایک بڑا سخت نظام ہے احتساب کا، وہ تو دھرے کا دھرا نکل آیا اس لیٹر کے بعد. تو اس سے ایسا لگتا ہے کہ اس میں بڑے پیمانے پہ کرپشن ہے. اس کو جانچنا چاہیے، دیکھنا چاہیے، اور یہ قومی پیسہ ہے، نیب کو بھی اس پہ نوٹس لینا چاہیے کہ وہ اس کے معاملے کی چھان بین کریں. اگر آپ بے نظیر انکم سپورٹ کے 12,000 روپے کوئی لیتا ہے غریب یا 5,000 روپیہ، تو اس کے پیچھے تو نیب والے ہاتھ دھو کے پڑتے ہیں. لیکن یا کوئی کلرک ہے، کوئی پٹواری ہے، اس کے لیے تو آپ آ جاتے ہیں. لیکن یہ جو 4 لاکھ بھوت پینشنر ہیں فوجی، ان کے بارے میں بھی پتہ کرنا چاہیے کہ 93 94 سے جو ہے یہ گھپلے چلے آ رہے ہیں. تو اس کے پیچھے کون ہے بینیفیشری، اس کا بھی احتساب ہونا چاہیے. اربوں روپے کی رقم ہر مہینے جو ہے یہ لوٹی جا رہی ہے. تو اس سلسلے میں جو ہے وہ جتنے بھی متعلقہ ادارے ہیں ان کو نوٹس لینا چاہیے تاکہ فوج خود بھی اس کا نوٹس لے اور اس کا جو بھی معاملہ ہے وہ عوام کے سامنے لائے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے. اس میں پوسٹ آفس والوں نے یہ بھی شکایت کی ہے کہ جو سی ایم ای کی جانب سے پیرول ہے پینشنرز کا، اس کی ڈیٹیل جو ہے یا وہ کاپی وغیرہ جو ہے ان کو پرووائڈ نہیں کی جا رہی. تو ظاہر ہے کہ یہ پرووائڈ نہ کرنا بھی ایک ہی کرپشن کو چھپانے کے اس زمرے میں آتا ہے. تو ایسا لگتا ہے کہ یہ کرپشن جو ہے اس میں بڑا انسٹیٹیوشنلی جو ہے وہ ہو رہی ہے. تو ظاہر ہے ایک بندے کا تو یہ کام نہیں ہے، اس میں بہت سارے لوگ ملوث ہوں گے، اور پورا جو کنٹرولر ملٹری اکاؤنٹس کا پورا ڈپارٹمنٹ ہے، یہ اس کے جو ہے چہرے پہ بڑا داغ ہے جس کو ان کو دھونا پڑے گا. تو پہلے ہم نے سنا تھا کہ جو اس طرح کے گھوسٹ ٹیچرز ہیں، گھوسٹ ڈاکٹرز ہیں، اب گھوسٹ فوجی بھی نکل آئے ہیں. دوستو اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ہمارا چینل ابھی تک اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب بھی کر لیں. اگلی ویڈیو تک اجازت دیں. اللہ حافظ.